पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे मंसूबा मेन लाइन 1 जिसे सी पैक का दिल कहा जाता है, अब चीन नहीं बल्कि एशियाई तरक्याती बैंक फाइनेंस करेगा। ये एक अच्छी खबर भी है कि पाकिस्तान को कर्ज मिल रहा है एडीबी से, लेकिन इस खबर के पीछे एक बड़ी जियोपॉलिटिकल खेल भी नजर आ रहा है। एडीबी अब इस रेलवे मंसूबे को फाइनेंस करने जा रहा है क्योंकि चीन की फंडिंग रुक गई है। लंदन से सहाफ़ी सकलैन इमाम का सलाम कबूल कीजिए। इस वक्त हम एक ऐसी खबर पर बात करने जा रहे हैं जिसने पाकिस्तान और पूरे खित्ते में सबको चौंका दिया है। ये खबर जापान के फाइनेंशियल न्यूज़पेपर निकेई एशिया ने कल शाया की। खबर के मुताबिक पाकिस्तान का सबसे बड़ा रेलवे मंसूबा मेन लाइन 1 या ML1 जिसे सी पैक का दिल कहा जाता है, अब चीन नहीं बल्कि एशियाई तरक्याती बैंक या एडीपी फाइनेंस करेगा। ये तकरीबन $2 अरब का कर्ज है जो कराची से रोहड़ी तक 400 किलोमीटर रेलवे ट्रैक को अपग्रेड करने के लिए दिया जाएगा। बज़ाहिर ये एक अच्छी खबर भी है कि पाकिस्तान को कर्ज मिल रहा है एडीबी से, लेकिन और मालियाती तब्दीली लगती है, लेकिन इस खबर के पीछे एक बड़ी जियोपॉलिटिकल खेल भी नजर आ रहा है। सी पैक की बुनियाद 2015 में रखी गई थी और इसके मंसूबों की कुल मालियत तकरीबन $65 अरब बताई जाती है। हतमी मालूमात नहीं है कि कितने पैसों का है ये मंसूबा, लेकिन 62 अरब बताए गए हैं। और इस मंसूबे में तवानाई, सड़कें, रेलवे और ग्वादर पोर्ट समेत कई बड़े बड़े मंसूबे शामिल हैं। स्पेशल जोन्स भी हैं, इकोनॉमिक जोन्स भी हैं। पॉलिसी रिसर्च इदारों के रिपोर्ट्स के मुताबिक अब तक तकरीबन $27 अरब के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं या इतनी सरमायाकारी हो गई है, जिनमें सबसे बड़ा हिस्सा बिजली के मंसूबों का है। सिर्फ तवानाई के शोबे में 6000 मेगावाट बिजली सिस्टम में शामिल की गई चीन की सरमायाकारी से। 500 किलोमीटर से ज़ायद शाहराहें तामीर हुई और 880 किलोमीटर ट्रांसमिशन लाइन बिछाई गई। चीन के सफ़ीर ने पिछले साल कहा था कि पिछली एक दहाई में पाकिस्तान को $25 अरब से ज़्यादा की बराह रास्त सरमायाकारी मिली है चीन से। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भी तस्दीक की कि सी पैक का हुजम अब $30 अरब से ऊपर पहुँच चुका है और दूसरे मरहले में ज़राअत, टेक्नोलॉजी और सनअती जोन्स पर काम किया जाएगा। यानी समझिए कि सी पैक 2 शुरू हो गया, इस पर मुआहिदा हो चुका हुआ है। लेकिन निकी की रिपोर्ट रॉयटर्स ने आगे लिखी है, जब ये उसको शाया किया है तो उसमें अपने तबसरा भी किया है। उसके मुताबिक एडीपी अब इस बड़े रेलवे मंसूबे को फाइनेंस करने जा रहा है क्योंकि चीन की फंडिंग रुक गई है। ये एक तब्दीली आ रही है। चीन आपका दोस्त मुल्क है, लेकिन उसकी फंडिंग रुक गई है। और दूसरे अखबारों ने कहा है कि इसे पाकिस्तान के सबसे नुमाया मंसूबे में चीन की पसपाई करार दिया है और कहा है कि ये बीजिंग के असर व रसूख के लिए एक धचका है। यानी चीन जो पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त, आयरन क्लैड फ्रेंड और पता नहीं क्या क्या हम बातें सुनते रहते हैं, वो उसने अपनी सरमायाकारी मज़ीद इस मंसूबे पे रोक ली है। वजह क्या है, अभी आगे चढ़ के बताता हूँ। अब सवाल ये कि पाकिस्तान को ये कितना महंगा पड़ेगा कर्जा जो कि एशियाई डेवलपमेंट बैंक से नहीं एडीपी से लेगा। चीन ने जो अब तक पाकिस्तान को कर्जे दिए हैं वो बहुत ही रियायती शरह सूद पर दिए हैं। कहीं 1.5% है और कहीं ज़्यादा से ज़्यादा 3% पर, और 3% बहुत ज़्यादा होता है। अमूमन कम कर्जे सी पैक में ख़ास तौर पे जो चीन की हुकूमत ने जो कर्जे दिए वो इतने ही कम हैं, 1.5% के करीब ही हैं। सिवाय इसके कि वो कर्जे जो कमर्शियल लेवल पे चीन के निजी सरमायाकारों ने किए हैं, वो ज़ाहिर है वो मार्केट रेट्स पर हैं। इसके मुकाबले में एडीबी का कर्जा मार्केट रेट पर होगा, यानी आलमी शरह के सूद के साथ एक इजाफी स्प्रेड भी लगेगा। और ज़ाहिर है इसका मतलब है कि आप चीन जैसी कंसेशनल या रियायती शरह सूद पर जो कर्जा वो रही ये नहीं है। सीधी ज़ुबान में कहें तो ये कर्ज ज़्यादा महंगा होगा। हाँ, इसके साथ शफाफियत और खुली बोली की शराइत भी हैं, लेकिन वो उसकी वजह है कि चीन के जो कर्जे आते हैं उसमें चीन ही के ठेकेदार, कॉन्ट्रैक्टर्स, इंजीनियर्स आते हैं, लेकिन एशियाई डेवलपमेंट बैंक उसमें आपको ओपन बिडिंग करनी पड़ेगी। आम आदमी के लिए बहरहाल मतलब ये है, यानी पाकिस्तानी के लिए, कि कर्ज वापस करने का बोझ बढ़ जाएगा जब आप एडीपी से कर्ज लेंगे।
بلوچستان کی صورتحال کو بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کیونکہ اس کے پیچھے جو اصل مسئلہ ہے وہ بلوچستان کی موجودہ صورتحال ہے۔ صدر شی جن پنگ نے حال ہی میں پاکستان کو کہا کہ چینی ورکرز کی سیکیورٹی کو بہتر بنایا جائے۔ یہ بیان ان کا کئی اخباروں میں اور نشریاتی اداروں میں شائع بھی ہوا، نشر بھی ہوا ہے۔ ان کا یہ بیان بتاتا ہے کہ بیجنگ کی سب سے بڑی تشویش پاکستان میں بڑھتی ہوئی بد امنی ہے۔ یہی وہ پس منظر ہے جس نے چین کو محتاط کر دیا اور محدود کر دیا اور شاید ہاتھ کھینچنے پر بھی مجبور کیا ہے۔ اب ہم یہ حالات کو صرف چین کا پیچھے ہٹنا ہی نہ سمجھے بلکہ اس کے ساتھ ایک اور کھیل بھی ہو رہی ہے، اور وہ یہ کہ اسی دوران امریکہ دوبارہ پاکستان کی طرف بڑھتا دکھائی دے رہا ہے۔ اس عرصے میں امریکہ نے بلوچستان لبریشن آرمی کو دہشت گرد تنظیم قرار دیا، اور کیا واقعی بلوچستان لبریشن آرمی کو وہ اس طرح ہی دہشت گرد تنظیم قرار دے کر اور اس کے تمام سپورٹ اور فنڈنگ بند کر دیں گے جس طرح دوسری کی کرتے رہے، یا یہ ایک وہ کھیل کھیل رہا ہے امریکہ جو کہ ایران کے زمانے میں جب ایران کی مجاہدین خلق تنظیم کو دہشت گرد بھی قرار دیا ہوا تھا اور ساتھ ساتھ سیکرٹ سپورٹ بھی جاری رہی جو آج تک جاری ہے۔ تو بہرحال اس تعاون کے نتیجے میں اب یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ ریکوڈیک منصوبے مغربی کمپنیوں اور مالیاتی اداروں میں اس کی دلچسپی بڑھ رہی ہے تو شاید ان کو دے دیے جائیں۔ یہاں کچھ خدشات بھی ہیں جن پر کھل کر بات ہونی چاہیے۔ کچھ مبصرین سمجھتے ہیں کہ بلوچستان میں بڑھتی ہوئی شورش نے امریکہ کی واپسی کے لیے راستہ آسان کیا ہے۔ یہ ایک سازشی تھیوری لگتی ہے لیکن اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ بی ایل اے کی کارروائیوں سے چین پیچھے ہٹا اور پیچھے ہٹنے کے نتیجے میں امریکہ کی واپسی کے راستے کھل گئے ہیں۔ اب یہ منصوبہ بندی کے ساتھ کیا ہے یا یہ ایک کوزل مسئلہ یعنی ایفیکٹ ہوا ہے اس بی ایل اے کی سرگرمیوں کا، یہ ممکن ہے، لیکن یہ کہنا یہی اصل وجہ نہیں ہے۔ یہ مبالغہ ہوگا اگر ہم اسی ہی کو بنیادی وجہ کہیں امریکہ کی واپسی کی۔ اسی طرح یہ دعویٰ کہ امریکہ اب گوادر سے چین کو نکال باہر کرے گا فی الحال ایک خیال یہ سمجھنا چاہیے، لیکن امکان ہے۔ مگر یہ بات ضرور ہے کہ طاقت کے کھیل میں امکانات ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ بہت دور کی بات ہے، لیکن بعض وقت کوئی حادثہ ہوتا ہے یا کوئی بڑی بات ہوتی ہے اور ایک دم سے ہو جاتا ہے، کیونکہ اب چین امریکہ کے لیے سمجھ لیجئے کہ اس کا مخالف یا اس کا ہدف نمبر 1 ہے۔ مگر میری ارزاش کا مقصد یہ ہے، اس کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ پاکستان کے لیے اے ڈی پی کا قرض مہنگا ہے لیکن ایک نیا سہارا بھی ہے۔ چین کا پیچھے ہٹنا پاکستان کے لیے ایک سیاسی دھچکا ہے اور امریکہ کے لیے ایک اپرچونٹی ہے۔ بلوچستان کی بدامنی اس پورے کھیل کا مرکز ہے، اور جب تک وہاں انصاف اور امن قائم نہیں ہوگا، حالات بہتر نہیں ہوں گے، لوگوں کو انوالو نہیں کیا جائے گا، نہ چین کا اعتماد بحال ہوگا اور نہ کوئی اور سرمایہ کار لمبے عرصے کے لیے قدم جمائے گا۔ امریکہ آئے گا، فائدہ اٹھائے گا، آپ کو نقصان ہوگا، وہ واپس چلا جائے گا، جیسا کہ ہمیں ماضی کے تجربات سے صاف ظاہر ہوا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اس کھیل میں پاکستانی عوام کو کیا ملے گا؟ کیا یہ ترقی اور روزگار کے لے کر آئے گا؟ یہی وہ سوال ہے جس کا جواب آنے والے دنوں میں ہم دیکھ سکیں گے یا سمجھ سکیں گے۔ یہ ویڈیو کے سیریز پر اپنے کامنٹ ضرور دیے گا جو میں نے اس میں اپنی رائے اور خیالات پیش کیے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔